अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। इस वीडियो में आपको एक तस्वीर दिखाएंगे। तस्वीर में उस शख्स को अपने गौर से देखना है, उसके चेहरे को गौर से देखना है। उसने हाथ में जो एक बैनर या पंफलेट उठाया हुआ है, उसके ऊपर जो कुछ लिखा हुआ है वो भी आपने गौर से पढ़ना है और उसके बाद सोचना है, डिबेट करनी है, डिस्कशन करनी है, अपनी राय जरूर देनी है, कम से कम सोचना जरूर है उसके ऊपर आपने। साथ साथ एक और खबर है, पाकिस्तान में 150 अद्वियात की जो कीमतें हैं उनमें इजाफा कर दिया गया है, यानी दवाई गोली महंगी कर दी गई है। और ये वो दवाइयां हैं जिनसे आपकी जान बच सकती है, यानी आपके जो वालिदैन खाते हैं, दादी दादा खाते हैं, आप खुद खाते हैं, उनमें बेशबहा इजाफा कर दिया गया, यानी कई गुना उनमें इजाफा कर दिया गया है। इस बारे में बातचीत करते हैं, लेकिन उससे पहले आप 76 साल तारीख बदलने के सिर्फ 65 घंटे दूर है। अभी से 65 घंटों बाद आप सड़क के ऊपर मौजूद होंगे, आप पोलिंग स्टेशन के बाहर खड़े होंगे, आप वोट डाल रहे होंगे, पोलिंग शुरू हो चुकी होगी और आप फैसला कुन दहाने पर खड़े होंगे। 76 साल नंगिस्तान की तारीख अब बदल सकता है। नंगिस्तान की तारीख में पहली दफा ऐसा मौका आया है, डिसाइसिव मौका। आप चौराहे पर खड़े हैं, आपने फैसला करना है, आपने मुस्तकबिल का तयन करना है। सिद्दीक जान साहब ने बड़े अच्छे तरीके से बयान किया। उन्होंने कहा गांव के अंदर यह फैसला हुआ कि आपने एक तालाब को पानी से भरना है। लिहाजा गांव का जो मुखिया था, गांव का जो बड़ा था, उसने पूरे गांव वालों को कहा कि आपने, हर बंदे ने एक एक बाल्टी पानी की डालनी है, तालाब में एक एक बाल्टी हर बंदे ने पानी में डालनी है। सबने कहा जनाब ये तालाब बहुत बड़ा है और एक एक बाल्टी से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लिहाजा फायदा ही नहीं है। यानी बाल्टी, हमें बाल्टी फेंकने में मसला नहीं हो रहा, बाल्टी में थोड़ा सा पानी आता है, भारी भी नहीं है, बाल्टी फेंकने से मसला नहीं है पानी की, लेकिन ये नहीं भरेगा, ये बहुत बड़ा पानी है। लेकिन मुखिया ने कहा कि नहीं, एक दफा कोशिश करो, एक एक बाल्टी सारे डालो। तो उसके बाद वो कहते हैं कि जनाब वो पहले बंदे ने जिसने बाल्टी डाली थी, जब तक उसका दोबारा नंबर आता तब तक तालाब भर चुका था। यानी एक एक बंदा डालता गया, तालाब में पानी भरता गया, और फिर जो पहली बाल्टी जिसने डाली थी गांव के जिस शख्स ने, वो जब उसकी दोबारा बारी आई तब तक तालाब भर चुका था। ये तालाब आपने भरना है, आपका एक वोट मैटर करता है, आपका एक वोट डिसाइसिव होगा, आपका एक वोट फैसला कुन होगा। और यकीन माने 2-2.5 सालों की जो घमासान की जंग थी, जो तबाही और बर्बादी इस मुल्क के अंदर हुई है, लोग मारे गए, वाकईतन लोगों के खून बहे हैं, खवातीन के दुपट्टे खींचे गए, तबाही निकली है, तबाही निकली है, लोगों के बच्चे मरे हैं, कम सिन बच्चे जिनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं था। इबाद फारूक का मासूम बच्चा अपने वालिद की याद में मरा है, लिहाजा वो आपसे इंसाफ मांग रहा है, आपने इंसाफ करना है, आपने जालिम नहीं बनना। क्योंकि जुल्म हम सब के ऊपर बहुत ज्यादा हो चुका है, लिहाजा अब पाकिस्तानी अवाम जालिम ना बने। ओवरसीज कम्युनिटी आपको देख रही है, इंटरनेशनल कम्युनिटी आपको देख रही है, ताकतवर आपको देख रहे हैं, जालिम आपको देख रहा है, और हर तरह का जुल्म करने वाला भी उसकी नजरें सिर्फ और सिर्फ आपके ऊपर है कि आप क्या करते हैं। टर्न आउट डिसाइड करेगा, यानी कितने लोग बाहर निकलते हैं, सिर्फ वो फैसला करेंगे कि पाकिस्तान किस तरफ जाएगा और पाकिस्तान के अंदर हुकूमत क्या बनेगी। सड़क के ऊपर जो माहौल है, मैं आपको यकीन से कह रहा हूं, कोई सर्वे उठा ले, किसी साफी को उठा ले, किसी बंदे को उठा ले, यानी चंद टीवी चैनल्स वो भी बड़ी मुश्किल से बातचीत करते हैं, लेकिन उनके इंडिपेंडेंट जर्नलिस्टों को उठा ले, सब ये कह रहे हैं कि हवा मुकम्मल तौर पर इमरान खान के हक में है। खान का गलबा है, पॉपुलैरिटी की इंतहा है, और एक गुस्से वाला वोटर और एक साइलेंट वोटर भी इस वक्त खान के साथ जाकर खड़ा हो गया है। मैं खुद अपना एक किस्सा आपको सुनाता हूं। मैं एक जगह से एक दुकान से दूध लेता हूं, मैं आज वहां पर गया तो दूध वाला कहता है कि जो हमारा एक काम करने वाला नौजवान है, मैंने उसे यह कहा कि आपने इमरान खान का स्टेटस नहीं लगाना, खुदा ना खास्ता कोई बुरा वक्त का पता नहीं होता, पुलिस उठा लेगी तुम्हें। कहता है एक शख्स दूध लेने के लिए वहां पर खड़ा था, उसने दूध उधर ही छोड़ा और वो वहां से वापस चला गया, और उसने वापस पैगाम भेजा कि आज के बाद मैं इस दुकान से दूध नहीं खरीदूंगा। अब मैंने उससे पूछा बंदा कौन था, कहता है वो बंदा एक टीचर था, बंदा एक उस्ताद था। अब ये वो साइलेंट वोटर है, ये वो खामोश वोटर है जो फैसला करता है। एक तो वो लोग होते हैं जो जलसों में जाते हैं, जुलूसों में जाते हैं, सोशल मीडिया पर पोस्टें करते हैं, बड़े सामने नजर आते हैं, गाने शाने सुनते हैं, तराने शराने भी बाकायदा उन्होंने लगाए होते हैं। लेकिन एक वोटर वो होता है जिसकी तादाद 40% है, जो बिल्कुल खामोश होता है, जो कोई पोस्ट नहीं करता, जो कोई बातचीत नहीं करता, वो सिर्फ वोट डालता है, वोट डालने के लिए आता है। और वो बड़ा सोफिस्टिकेटेड वोटर होता है, वो उस्ताद होता है, वो कोई आम बंदा होता है, वो कोई आम मुलाजिम होता है, आम बंदा काम करने वाला होता है, लिहाजा वो पॉलिटिकली एक्टिव नहीं होता, लेकिन वोट जरूर डालता है। और वो जो साइलेंट वोटर है, पूरा का पूरा वो खान के साथ खड़ा है, लिहाजा पूरा एक पाकिस्तान भर में मोमेंटम बना हुआ है, माहौल बना हुआ है। और फिर जो इद्दत वाले मामले के ऊपर मिसकैलकुलेशन हुई है, उसके बाद एक गुस्सा भी है अवाम में, मुख्तलिफ मुकातिब फिक्र के लोग भी इकट्ठे हो गए हैं, और सब ये कह रहे हैं कि नहीं ये आप बहुत ज्यादा गलत कर गए, लिहाजा इस दफा चीजें बहुत ज्यादा मुख्तलिफ होने वाली है, लिहाजा आपने वोट डालना है और जिम्मेदारी के साथ वोट डालना है। आपके साथ पास 60-65 घंटे, इन 60-65 घंटों में से 2-2 घंटे भी अगर आपने इस्तेमाल कर लिए तो 76 साल तारीख बदल जाएगी। इस बात को समझिए, इस बात को अंडरस्टैंड कीजिए। साथ साथ 150 अद्वियात की कीमतें महंगी कर दी गई हैं। 150 अद्वियात, जान बचाने वाली अद्वियात, यानी अब आप गोली दवाई नहीं खरीद सकते इस मुल्क के अंदर। यकीन माने जब आप गाड़ी लेकर या कहीं पैदल जाते हैं, लोग आज आपसे पैसे नहीं मांगते, लोग आज आपसे मांगते आटा लेकर दे दो या फिर ये दवाई लेकर दे दो। यकीन माने ऐसे ऐसे लोग पर्चियां लेकर आपके पास आ जाते हैं, यार ये दवाई लेकर दे दो,
یہ گولی لے کر دے دو. یعنی لوگ گولی دوائی مانگنے پر مجبور ہو گئے کہ جناب روٹی چلیں, پانی پر ہم گزارا کر لیں گے, ہم پیاز کے ساتھ روٹی کھا لیں گے, لیکن دوائی گولی لے کے خریدنے کے لوگ قابل نہیں رہے. برباد کر دیا گیا ہے, یعنی جہنم بنا دیا گیا ہے پاکستان کے اندر, پاکستان میں, اس ملک کو لوگوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے جو دوائی گولی نہیں خرید سکتے. آپ اپنے والدین کے لیے دوائی گولی, یعنی کسی بھی میڈیکل سٹور یا کسی بھی فارمیسی پر آپ جائیں, جتنے آپ کے کسی مہنگے ترین شاپنگ مال میں پیسے لگتے ہیں نا, اتنے پیسے آپ کو عام دوائیاں خریدتے ہوئے لگیں. عام دوائیاں, سر درد کی گولیاں, یا پھر باقی جو عام ڈیلی روٹین کی جو ادویات آپ کھاتے ہیں, یا بیمار ہوتا ہے شخص کھا لیتا ہے, یا ایون کسی بیماری یا وائرل سے لڑنے کے لیے بھی کھاتا ہے, وہ بھی آج اتنی مہنگی ہو گئی کہ افورڈ نہیں کر سکتے. اور یہ ایک دفعہ پھر ملک میں مہنگی کر دی گئی ہیں. اب یہ تصویر دیکھیں آپ, اس شخص کو غور سے دیکھیں, اس شخص کے اوپر غربت کے نشانات کو غور سے دیکھیں, اس کی سفید داڑھی کو دیکھیں, اور پھر اس نے جو بینر اٹھایا وہ لکھا ہوا ہے نواز شریف آئے گا تقریب روٹی کھاوے گا. یعنی 76 سالوں بعد آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب روٹی نہیں ہے. آج بھی یہ شخص یہاں پر کھڑا ہو کر روٹی مانگ رہا ہے. آج بھی اس بندے کے پاس روٹی نہیں ہے, اور اس نے امید لگا رکھی ہے کہ 3 دفعہ جو بندہ فیل ہو چکا ہے وہ پھر سے آئے گا اور وہ مجھے روٹی دے دے گا, وہ مجھے روٹی کھلائے گا. یعنی بدقسمتی ہے کہ اس ملک کے اندر آج بھی لوگوں کو سمجھ یہ نہیں آئی کہ ان کا جو روٹی کا نوالا ہے, یہ روٹی کا نوالا ان سے چھینا گیا ہے, اور ایک پالیسی کے تحت ان لوگوں کو غریب رکھا جاتا ہے. غربت ایک پالیسی کا حصہ ہے, غربت ایک تھنک ٹینک کا حصہ ہے, لوگوں کو غریب رکھا جاتا ہے. کیونکہ جو بندہ غریب ہوتا ہے اسی کا شعور چھینا جا سکتا ہے, اسی کے شعور کے اوپر قبضہ کر دیا جاتا ہے, اسی کو روٹی کے پیچھے لگا کر اس کے سارے وسائل کے اوپر کنٹرول کیا جا سکتا ہے. لہٰذا اس بندے کو اندازہ نہیں ہے کہ جو بینر اس نے اٹھایا وہ اس کی روٹی کے اوپر قبضہ کیا گیا ہے, اور یہ روٹی دکھا کر اس کا شعور خریدا جاتا ہے, اس کا ضمیر خریدا جاتا ہے, اس کی نسلوں کو بیچا جاتا ہے, اور اس کی نسلوں کو غلام رکھا جاتا ہے. بڑی بدقسمتی ہے. لیکن آج ایک اور سوچ ذہن میں آتی ہے کہ کدھر ہیں وہ لوگ جو لنگر خانوں کے اوپر پروگرام کرتے تھے اور اتنی بڑی بڑی زبانیں باہر نکال کر اس کے اوپر تبصرے کرتے تھے. یعنی کدھر ہیں وہ لوگ جنہوں نے لنگر خانے اس ملک کے اندر بند کروا دیے, چونکہ اس ملک کا مسئلہ روٹی کا ہے. یہاں پر روٹی لوگوں کو نہیں ملتی, یہاں پر روٹی لوگوں کی چھینی گئی ہے, یہاں روٹیوں کے اوپر, لوگوں کے کھانے کے اوپر, رزق کے اوپر قبضہ کیا گیا ہے. لہٰذا اس بات کو انڈرسٹینڈ کریں کہ جو روٹی اگر آپ کو نہیں مل رہی تو آپ کے حصے کی روٹی کسی نے کھائی ہے, آپ کے حصے کی روٹی پر کسی نے قبضہ کیا ہے, آپ کے حصے کی روٹی آپ سے کسی نے چھینی ہوئی ہے. اور وہ تبھی روٹی آپ کو مل سکتی ہے جب آپ ووٹ ڈالیں گے. ووٹ کسی کے لیے بھی ڈالیں, لیکن ووٹ ڈالیں گے وہ اپنی روٹی کے لیے, اپنے بنیادی حقوق کے لیے, اپنے بنیادی وسائل کے لیے. لہٰذا اپنی غربت کو انڈرسٹینڈ کریں کہ پالیسی کے تحت آپ کے اوپر پھینکی گئی ہے. اگر آپ کا بچہ اسکول نہیں جا پاتا, آپ کا بچے کے پاس ملازمت نہیں ہے, آپ کے بچے کے یعنی آپ کی زندگی کے کوئی بھی مسائل ہیں, تو وہ ایک پالیسی کے تحت آپ سے چھین کر آپ کے اوپر باقاعدہ سے قبضہ کیا گیا ہے. اب سڑک کے اوپر جو ماحول ہے وہ ہے تو عمران خان کا, لیکن ساتھ ساتھ کوشش کی جائے گی میاں نواز شریف صاحب کو مختلف پولیٹیشنز کو جتانے کی. میں دیکھ رہا تھا گزشتہ دن جیو نیوز کے اوپر ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہوئی ہے, اور یہ ڈیبیٹ ہوئی میثاق جمہوریت کے اوپر. یعنی کہ سب ایک جگہ پر کھڑے ہوں اور ڈیسائیڈ کریں کہ جناب ملک کدھر جائے گا اور آگے فیصلہ کیا ہونا ہے. آپ یقین مانیں عمران خان کے جو بدترین مخالف ہیں, ایون بلاول بھٹو زرداری, پیپلز پارٹی کے لوگ, نون لیگ کے لوگ, وہ بھی آج چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ آپ کیا کر بیٹھے, آپ نے عدت والے معاملے میں یہ کیا کر دیا. یہ چلیں ٹھیک ہے, آپ باقی کسی کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں توشہ خانہ سے وہ گاڑی لے گیا, آپ بیانیاں بنوا سکتے ہیں, آپ یہ کہہ سکتے ہیں سائفر میں کوئی ہمارے تعلقات, حالانکہ دنیا ہمیں پوچھتی نہیں ہے, پیسے دیتی ہے, ان سے بھیک مانگتے ہیں ہم, چلیں آپ پھر بھی اس کے اوپر کوئی دلیل دے سکتے ہیں. لیکن یہ عدت والے معاملے میں آپ کیا کر بیٹھے. یعنی سب لوگ, ہر مکاتب فکر کے لوگ, استاد, صحافی, جرنلسٹ, پولیٹیشنز, عورت مارچ بھی اب اسلام آباد میں کے اندر آنے والا ہے, وہ بھی پروٹیسٹ کرنے والے کل. لہٰذا سب اس چیز کے اوپر چیخ اٹھے کہ نہیں, یہ آپ بہت بڑی زیادتی کر گئے, یہ آپ ظلم کر گئے. لہٰذا یہ کسی بھی طور پر جسٹیفائبل نہیں ہے. خیال رکھیے گا اپنا, آپ کے پاس چند گھنٹے ہیں, لہٰذا ڈیسائیڈ کریں, فیصلہ کریں, موبلائز کریں, سوشل میڈیا پر جا کر لکھیں, ایک ماحول مزید کریٹ کریں اور باہر نکلیں. ووٹ کسی کو بھی ڈالیں, لیکن باہر نکلیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.